बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं घर का कामकाज निपटा रही थी। अचानक ही दरवाजे की दस्तक सुनकर फौरन ही दरवाज़ा खोल दिया। वहाँ मासी फ़ेरोज़ा खड़ी थी जो अम्मा से मिलने आई थी। अंदर आकर ज़ोर ज़ोर से बातें करते हुए अम्मा से कहने लगी, ज़मींदारनी ने सारी औरतों को अपनी हवेली में बुलाया है। इस साल ज़मींदार की फसल में खूब मुनाफा हुआ है। पूरे साल की गंदम साफ करवाने के लिए गांव की औरतों को बुलाया है। अम्मा कहने लगी, मुझे तो 2 दिन से बुखार है, तुम सबीना को अपने साथ ले जाओ। वो इस आसरे पर मुझे हवेली भेज रही थी कि शायद 1-2 महीने की गंदम का आसरा ही हो जाए। मैं कहने लगी, हाँ मासी, मैं चलती हूँ तुम्हारे साथ, अच्छा है 2 पैसे मिल जाएंगे। मासी कहने लगी, ठीक है बेटा, कल सुबह सवेरे हम दोनों हवेली चलेंगे। अम्मा भी मासी फ़ेरोज़ा की तरह हवेली पर मुलाजमा थी। इसी से तो हमारा घर चलता था। लेकिन पिछले 1 हफ्ते से उन्हें ऐसा बुखार हुआ जो उतरने का नाम नहीं ले रहा था। मैं रोटियां बना रही थी जब चारों छोटे बहन भाई स्कूल से आ गए। सालन तो बनाया ही नहीं था, पैसे भी नहीं थे और सारा राशन ख़त्म भी हो चुका था। लेकिन रोटियां बनाकर उन्हें लस्सी बनाकर दी, तब जाकर चारों ने रोटी खाई। गांव का सरकारी स्कूल सबसे आखिरी कोने पर वाक़ था। चारों को सुबह सवेरे ही उठकर पैदल वहां जाना पड़ता था। ऐसे में वापसी पर भूख भी शदीद लगी होती। अम्मा मुझे देखते हुए कहने लगी, मेरी बच्ची, तू घर का सारा काम भी करती है, फिर हवेली जाकर भी तुझे मेहनत का काम करना पड़ेगा। मैं कहने लगी, कोई बात नहीं अम्मा, आप भी तो आखिर इतनी मेहनत करती हैं। दूसरे दिन मासी फ़ेरोज़ा के साथ मैं हवेली चली आई। पहली बार मैंने इस हवेली में कदम रखा था। इससे पहले तो हमेशा अम्मा ही यहाँ आती जाती थी। ज़मींदारनी मुझे देखकर चौंक गई। फिर मासी फ़ेरोज़ा कहने लगी, ये कलसूम की बेटी है। कलसूम बीमार रहने लगी है, इसीलिए उसने अपनी बेटी को भेज दिया। गंदम का एक ढेर था जो हवेली के बड़े से सहन में बिखरा था। उसे साफ करने के लिए ही तो औरतों को बुलवाया गया था। मुझे ये देखकर बड़ा अजीब लगा था कि यहाँ पर सारी ही अधेड़ उम्र औरतें थीं, जबकि मैं अकेली नौजवान लड़की। ज़मींदारनी बार बार मुझे अजीब नज़रों से देख रही थी। फिर मासी फ़ेरोज़ा को कहने लगी, कलसूम की बेटी तो बहुत खूबसूरत है, उसने तो कभी नहीं बताया कि उसकी बेटी इतनी प्यारी है। मुझे अजीब सी शर्म आई थी। शायद यही वजह थी कि वो बार बार मुझे देखे जा रही थी। फिर अपने पास बुलाकर मुझे कहने लगी, जाओ लड़की, स्टोर से छाछ उठाकर ले आओ। एकदम ही मासी फ़ेरोज़ा उठ खड़ी हुई और कहने लगी, ज़मींदारनी साहिबा, इसको ना भेजो स्टोर में, मैं छाछ ले आती हूँ। लेकिन ज़मींदारनी ने उसे घूर कर देखा और कहने लगी, हरगिज़ नहीं, यही लड़की उठा कर लाएगी, जाओ शाबाश, जल्दी से लेकर आओ। मैं हिचकिचाते हुए उठी थी। मुझे तो यहाँ किसी चीज़ का इल्म नहीं था। अकेली ही चलती हुई आगे आ गई और स्टोर को ढूंढने लगी। तभी मेरी नज़र एक सफ़ेद लिबास पहने लड़के पर पड़ी जो बागीचे में खड़ा हुआ था। ये हवेली का एक खूबसूरत हिस्सा था जो दरख्तों, फूल और पौधों पर मुश्तमिल था। भाई, ये स्टोर रूम कहाँ है? मैं धीमी आवाज़ में उससे पूछने लगी। अचानक ही वो पलटा था, फिर हाथ के इशारे से सामने इशारा किया। एक कमरे का दरवाज़ा खुला पड़ा था। मैं समझी कि यही स्टोर है। मैं सीधी उस कमरे में चली गई थी। तभी दरवाज़ा एक ज़ोरदार अंदाज में खुद ब खुद बंद हुआ था। खौफ से थर थर काँपते मैं दरवाज़ा खोलने की कोशिश कर रही थी। मैंने देखा ये स्टोर रूम तो नहीं लग रहा था, बल्कि एक खाली कमरा था जिसमें एक चादर बिछी हुई थी और एक खाली कुर्सी खुद ब खुद हिलने लगी। कमरे में अचानक ही घुप अंधेरा छा गया। उस अंधेरे में मेरा दम घुटने लगा था। दरवाज़ा खोलने की कोशिश में अचानक ही मैं किसी चीज़ से बुरी तरह टकराई थी। बेहोश होने से पहले मेरे मुंह से चीख निकली थी, क्योंकि किसी के हाथ का लम्स मैंने अपनी पीठ पर महसूस किया था। इसके बाद मैं नीचे कर बेहोश हो गई। होश आया तो हवेली में मौजूद सारी औरतें झुकी मुझे होश में लाने की कोशिश कर रही थी। मासी फ़ेरोज़ा कहने लगी, बेटा तुम उस तरफ क्यों गई? वो हवेली का खाली हिस्सा किसी काम का नहीं, स्टोर रूम तो दूसरी तरफ है। लेकिन मैं बुरी तरह रोने लगी थी। फिर ज़मींदारनी कहने लगी, चलो अब रोने धोने की कोई ज़रूरत नहीं, सारी गंदम तो साफ़ हो चुकी है, लेकिन मैंने तुम्हारा हिस्सा अलग से निकाल दिया है, इसलिए तुम उस गंदम को ले जाओ। मैं बड़ी मुश्किल से खड़ी हुई, अपने वजूद पर अजीब सा बोझ महसूस कर रही थी। सारी औरतों ने अपने अपने मर्दों को गंदम उठाने के लिए बुला लिया था, जबकि मेरे साथ तो कोई मर्द भी नहीं था।
پھر ماسی فیروزہ بھی اپنے بیٹے کے ساتھ وہاں سے چلی گئی۔ میں مدد طلب نظروں سے ادھر ادھر دیکھنے لگی تھی، تبھی دور سے ہی وہی سفید لباس والا لڑکا چلتا ہوا آیا تھا۔ مجھے اسے دیکھ کر غصہ آیا۔ اسی نے تو مجھے اس کمرے میں بھیجا تھا۔ مجھے زمیندارنی نے بھیجا ہے۔ یہ گندم آپ کے گھر پہنچا دوں؟ وہ سنجیدہ لہجے میں پوچھ رہا تھا۔ میں نے ہاں میں سر ہلا دیا اور پھر دوپٹے سے نقاب کر لیا۔ اب میں اس کے پیچھے پیچھے چل رہی تھی۔ بظاہر مہربان نظر آنے والا یہ لڑکا کس قدر ہوشیار اور مکار ہے۔ یقیناً اسی نے مجھے وہاں جان بوجھ کر بھیجا تھا اور پھر خود مجھے ڈرانے کے لیے اس کمرے میں پہنچ گیا۔ تبھی میرے وجود میں کپ کپی سی دوڑ گئی جب مجھے یاد آیا کہ اس نے میری پیٹھ پر ہاتھ پھیرا تھا۔ گندم گھر کے دروازے پر رکھ دی اور پھر بغیر کچھ کہے مڑ کر چلا گیا۔ اماں گندم کو دیکھ کر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہنے لگی، ارے میں تو سمجھ رہی تھی کہ زمیندارنی کچھ بھی نہیں دے گی، لیکن آج تو اس نے بڑی مہربانی کی۔ میں خوش تھی کہ چلو 1-1.5 مہینہ تو ہمارا نکل ہی جائے گا۔ ویسے بھی اماں حویلی میں کام کاج کرتی تھی، تبھی تو چند پیسے گھر میں آ جاتے تھے۔ اماں ابا نے بڑے پیار سے میرا نام سبینہ رکھا تھا۔ میں ان کی سب سے بڑی اولاد تھی۔ میرے بعد 2 بہنیں اور 2 بھائی اس دنیا میں آئے تھے۔ یوں کل ملا کر ہم 5 بہن بھائی تھے۔ میں 10 سال کی ہوئی تو ابا اچانک ہی ایک بیماری سے فوت ہو گئے۔ ان کا مرنا بالکل اچانک تھا۔ مجھ سے چھوٹے بہن بھائی تو بہت ہی چھوٹے تھے۔ یہ ساری زندگی ہم نے غربت کی چکی میں پس کر ہی کاٹی تھی۔ اب میں 19 سال کی ہو چکی تھی، لیکن پھر بھی گھر کے حالات بہتر نہیں ہوئے تھے۔ اماں بیچاری حویلی میں کام کاج کر کے ہمیں پال رہی تھی، کیونکہ گاؤں کا زمیندار بہت امیر آدمی تھا۔ میں نے گاؤں کے ہی سرکاری اسکول سے میٹرک تک تعلیم حاصل کی تھی۔ میں گاؤں کے بچوں کو ٹیوشن بھی پڑھا لیتی، یوں چند پیسے فیس کے نام پر میں بھی جمع کر لیا کرتی تھی۔ بچپن سے ہی میرے ارد گرد رہنے والے لوگوں نے مجھے احساس دلایا تھا کہ میں بہت خوبصورت ہوں۔ میری کالی سیاہ بڑی بڑی آنکھیں اور خوبصورت لمبے بال۔ خوبصورتی مجھے ابا سے ملی تھی۔ اماں اتنی خوبصورت نہیں تھی، لیکن ان کے نقوش اچھے تھے۔ لیکن میرے ابا تو ایک خوبصورت نوجوان تھے۔ جب جب ان کی تصویر دیکھتی تو مجھے اپنا آپ بالکل ان کے جیسا لگتا۔ بچپن سے ہی اس چیز کا احساس کہ ہمارے سر پر کوئی آدمی نہیں ہے، اس احساس نے میرے اندر محرومیاں پیدا کر دی تھی۔ ویسے بھی آج کل کے حالات میں بغیر مرد کے گزارا نہیں تھا۔ اماں کو پہلے بھی ہلکا ہلکا سا بخار ہو جاتا تھا، لیکن گزرتے سالوں میں وہ بہت بیمار رہنے لگی تھی۔ مجھے ان کا احساس تھا۔ پھر دوسرے دن وہ بیماری کی حالت میں کام پر جانے لگی۔ میں نے کہا، اماں آپ رہنے دیں، آپ کی طبیعت ابھی ٹھیک نہیں ہوئی۔ تو وہ اداسی سے کہنے لگی، ارے بیٹا، کام کاج نہیں کروں گی تو پیسے کہاں سے آئیں گے؟ تم لوگوں کو کیسے پالوں گی؟ تبھی میں نے ان کا ہاتھ تھاما اور کہنے لگی، اماں آج سے آپ گھر پر رہیں گی، آپ کی جگہ میں کام کرنے حویلی جاؤں گی۔ اماں میری شکل دیکھتے ہوئے حیران ہو گئی، لیکن میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ جب تک اماں بالکل صحت مند نہیں ہو جاتی، اماں کی جگہ کام کاج کرنے میں حویلی جاؤں گی۔ پھر اس دن ماسی فیروزہ کے ساتھ میں بھی حویلی چلی آئی تھی۔ میں نے زمیندارنی کو کہا کہ اماں کی جگہ میں کام کروں گی، تو وہ خوش ہو گئی، کہنے لگی، اچھا ہے، ایک بھی حویلی میں جوان ملازمہ نہیں، تم کام کرنے میں بھی اچھی ہو۔ پھر اس نے مجھے صفائی ستھرائی کی ذمہ داری دے دی۔ میں اکثر اوپری منزل کے کمرے کی کھڑکی سے اس طرف دیکھتی جس کمرے میں جا کر میں بے ہوش ہو گئی تھی۔ وہ جگہ ہر وقت سنسان اور ویران کیوں پڑی رہتی تھی؟ پھر ایک دن شام کو زمیندارنی کے کمرے کی صفائی کر رہی تھی، جب میں نے اسی سفید لباس والے نوجوان کو اس کمرے سے نکلتے ہوئے دیکھا۔ مجھے اسے دیکھ کر غصہ آیا تھا۔ یقیناً اس دن یہی تھا جس نے دروازہ بند کر کے زبردستی مجھے اندر بند کر دیا تھا۔ وہ نوجوان تھا بہت خوبصورت، ہر وقت خاموش دکھائی دیتا، بس اپنے کام سے کام رکھتا۔ ایک دن ماسی کے ساتھ واپس آتے ہوئے میں نے اس سے پوچھا کہ ماسی، حویلی کا وہ حصہ اتنا اجاڑ کیوں ہے؟ عجیب سی وحشت ٹپکتی ہے وہاں سے۔ تو ماسی فیروزہ رازداری سے کہنے لگی، ارے تم بھولے سے بھی اس طرف نہ چلی جانا، تم نہیں جانتی، حویلی کا کوئی بھی ملازم وہاں نہیں جاتا، وہ جگہ آسیب زدہ ہے۔ میں ان کی بات سن کر حیران رہ گئی، پھر کہنے لگی، ماسی لیکن میں نے تو اکثر وہاں سے ایک نوجوان کو آتے جاتے دیکھا ہے، وہ تو وہیں پر اسی کمرے میں رہتا ہے۔ اب ماسی آنکھیں پھاڑے حیرت سے مجھے دیکھ رہی تھی، پھر کہنے لگی، تجھے کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی، وہ کمرہ تو سالوں سے خالی پڑا ہے، اس کمرے کی بھی عجیب کہانی ہے۔
तुम सुनोगी तो डर जाओगी, दोबारा हवेली में जाने का नाम भी नहीं लोगी। वो मुझे डराते हुए कहने लगी। मैं भी खामोश हो गई, क्योंकि ऐसी बातों से मुझे बहुत डर लगता था, ख़ास तौर पर जिन भूतों के जिक्र से। और वैसे भी अब शाम हो रही थी। अब अम्मा की जगह पर मैंने हवेली का सारा काम संभाल लिया था। एक दिन मासी मेरे साथ काम पर ना गई, मैं अकेली ही चली आई। उस दिन मौसम भी ख़राब हो रहा था। छुट्टी के बाद अकेली हवेली से घर की तरफ आ रही थी जब रास्ते में ही बारिश शुरू हो गई। बारिश इतनी तेज़ थी कि चलना दुश्वार हो गया। मैं घबरा कर एक दरख्त के नीचे खड़ी हो गई। शायद मैंने हवेली से निकलकर ही गलती की थी। अभी मैं परेशानी से बरसती बारिश को देख ही रही थी जब मुझे अपने पीछे एक आवाज़ सुनाई दी। मैंने पलटकर देखा। ये वही खूबसूरत नौजवान था जो मुझे बारिश में भीगते हुए देखे जा रहा था। फिर कहने लगा, जब तक बारिश नहीं रुक जाती आप किसी घर में छत तले खड़ी हो जाएं, वरना पूरी भीग जाएंगी। वो सामने वाले घर की तरफ इशारा कर रहा था जो खेतों के बीचों बीच बना हुआ था। वो ठीक कह रहा था। अगर ऐसी हालत में घर तक जाऊंगी तो यकीनन बीमार होकर बिस्तर से जा लगूंगी। तभी उसकी बात मानते हुए मैं उसी घर में आ गई जो एक कमरे पर मुश्तमिल था, लेकिन उसकी छत थी, दरवाज़ा नहीं। अब वो मेरे बराबर में ही आकर खड़ा हो गया था। बार बार पुरस्रार नज़रों से मुड़कर मुझे देखता। अजीब वहशत ज़दा सा माहौल था। मैं उससे पीछा भी छुड़वाना चाहती थी, लेकिन दिल से ये भी चाहती थी कि मैं अकेली यहाँ पर खड़ी ना रहूं, क्योंकि मुझे बहुत खौफ महसूस हो रहा था। फिर उससे बात करने की खातिर कहने लगी, तुम हवेली के मुलाजिम हो? अक्सर मैंने तुम्हें वहाँ पर देखा है। उसने सर झुका लिया। फिर कहने लगा, हाँ मैं वहीं पर रहता हूँ। मेरे माँ बाप नहीं, ज़मींदार के घर में ही मैं बचपन से रह रहा हूँ। उसकी आवाज़ भी उसी की तरह बहुत खूबसूरत थी। अपनी स्याह आंखों से खड़ा वो मुझे देखता रहा। मैं नज़र झुकाकर खड़ी रही। जब तक बारिश नहीं रुकी वो मेरे साथ ही वहाँ मौजूद रहा। फिर कहने लगा, अब बारिश रुक गई है, आप घर चली जाएं। मैं उसका शुक्रिया अदा करना चाहती थी, लेकिन वो पलट कर जा चुका था। आज पहली दफ़ा मेरे दिल में उसके लिए अजीब सा एहसास पैदा हुआ था। दिल चाहता था कि मासी से पूछूं कि ये लड़का कौन है, इसका नाम क्या है और ये इतना खामोश क्यों रहता है, लेकिन हिम्मत ही ना कर पाती कि कहीं मासी मेरे बारे में कुछ गलत ना सोचे। लेकिन अक्सर ही हवेली की सफाई करते हुए खिड़कियों से वो मुझे इसी तरफ दिखाई देता। उसकी स्याह आंखें हर वक्त मुझे देखती रहती थी। मुझे ऐसे लगता जैसे ये भी मुझे मन ही मन में पसंद करता है। न जाने क्यों मुझे वो धीरे धीरे अच्छा लगने लगा था। पहली बार जिंदगी में किसी मर्द का तस्वुर मेरे जहन में आया था। एक दिन मैं मालकन के कमरे की सफाई कर रही थी जब मुझे एक एल्बम मिला था। मैं उस एल्बम को खोलकर देखने लगी। वो ज़मींदार और उसकी बीवी की तस्वीरें थीं। फिर उसकी बेटी की तस्वीर दिखाई दी जो बहुत खूबसूरत थी। जैसे ही अगली तस्वीर मैंने देखी तो हैरान रह गई। ये तो उसी लड़के की तस्वीर थी जो अक्सर मुझे उस तरफ खड़ा हुआ नजर आता था। हर तस्वीर में हंसता मुस्कुराता ये लड़का बहुत अच्छा लग रहा था। मैं दिलचस्पी से उसे देखे गई। ज़मींदारनी कब कमरे में आकर मेरे सर पर खड़ी हो गई मुझे पता ही ना चला। उन्हें यूं खड़ा देखकर मैं बुरी तरह से शर्मिंदा हुई, लेकिन हैरान रह गई जब मैंने उनकी आंखों में आंसू देखे। मैं उनसे कहने लगी, माफ़ करना मालकन, गलती से ये एल्बम मैंने उठा लिया। लेकिन उनकी आंखों में आंसू थे। फिर वो आंसू साफ करते हुए कहने लगी, कोई बात नहीं, बस अब तो उसकी यादें ही रह गई हैं। मैं भी इन्हीं तस्वीरों को देखकर दिल बहला लेती हूँ। मैं झिझकते हुए कहने लगी, आप किसकी बात कर रही हैं बेगम साहिबा? तभी उसने एक तस्वीर खोलकर उसी नौजवान के ऊपर उंगली रखी और कहने लगी, मैं इसकी बात कर रही हूँ। ये मेरा बेटा है आज़र, जो अब इस दुनिया में नहीं। मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई थी। मैं कहने लगी, मालकन आप ये कैसी बातें कर रही हैं? ये नौजवान तो जिंदा है, उसे मैंने अपनी आंखों से देखा है। उन्होंने चौंक कर मुझे देखा था। फिर कहने लगी, क्या वो तुम्हारे सामने भी आया है मेरे बेटे के रूप में? जी, मैंने अक्सर ही उसे इस तरफ चलते फिरते अपनी आंखों से देखा है। ये आपका बेटा जिंदा है। तभी उन्होंने आंसू साफ किए। फिर उदासी से कहने लगी, पहले मुझे भी यही लगता था कि मेरा बेटा जिंदा है, लेकिन इसे समझने में मुझे कई साल लगे। तुम्हें मालूम है, मेरा बेटा 5 साल पहले ही एक हादसे में फौत हो गया था। वो रोते हुए मुझे बताने लगी।
मैं बुरी तरह परेशान होकर उन्हें यकीन दिलाना चाहती थी कि उनका बेटा जिंदा है। मैंने अक्सर सफ़ेद लिबास वाले इस नौजवान को इसी तरफ घूमते फिरते देखा है जहाँ पर सारे हवेली के मुलाजिमों का जाना मना है, लेकिन मालकन तो बड़ी अजीबोगरीब दास्तान सुना रही थी। फिर मैंने फैसला किया कि मासी फ़ेरोज़ा से पूछूंगी कि आखिर असल मामला क्या है। फिर उसी शाम उनके साथ घर वापस आते हुए मैंने रास्ते में ही उनसे ये बात पूछ ली कि क्या ज़मींदार का बेटा एक हादसे में मर गया था। वो अफसोस से कहने लगी, हाँ बेटा, बस क्या बताऊँ, जवान औलाद का सदमा कैसा होता है। दोनों मियाँ बीवी वक्त से पहले बूढ़े हो गए। वो लड़का था भी बहुत खूबसूरत, उसकी याद में ही तो मालकन की ये हालत हुई है। अब तो मैं बुरी तरह परेशान हो गई थी। फिर मैं मासी फ़ेरोज़ा से कहने लगी, लेकिन मासी, मैंने अपनी आंखों से उस लड़के को देखा है, ना सिर्फ शाम के वक्त बल्कि दिन में भी ये मुझे वहीं उसी कमरे की तरफ आता जाता दिखाई देता है। 2-3 दफ़ा तो ये मेरे पीछे भी आया है। अब मासी उछल कर दूर हटी थी। फिर कहने लगी, पागल तो नहीं हो गई? ये कैसी अजीबोगरीब बातें कर रही हो तुम? ये बातें किसी के सामने ना करना, वरना बहुत बड़ी मुश्किल में फंस जाओगी। अब ये कहानी मेरी समझ से बाहर थी। मैं सर पकड़े बैठी थी। ना तो मासी फ़ेरोज़ा ने मुझे कुछ बताया और ना ही हवेली की मालकन ने। फिर उस शाम काम करते करते मुझे बहुत देर हो गई थी। मासी फ़ेरोज़ा तो कब की घर चली गई। मैं अकेली ही मालकन से इजाज़त मांगने लगी कि अब मुझे भी घर जाने दो, रात बहुत हो गई है। तभी उसने बड़ी सी थाली में मुझे खाना थमाया था। कहने लगी, मैं जानती हूँ तुम्हारे घर के हालात बहुत ख़राब हैं, इसलिए आज के बाद हवेली का बचा हुआ खाना तुम लेकर जाना। उनकी बात सुनकर मैं बेतहाशा खुश हुई। फिर थाली अच्छी तरह से संभाल कर मैंने उनका शुक्रिया अदा किया और तेज़ तेज़ कदमों से घर की तरफ आने लगी। लेकिन जैसे ही उस सुनसान गली में आई, मुझे अपने पीछे भारी कदमों की आवाज़ आई थी। मैं पलटी तो खौफ से रोंगटे खड़े हो गए। वही सफ़ेद लिबास वाला नौजवान मेरे पीछे पीछे आ रहा था, अपनी खाली आंखों से देखते हुए। मैं घबराकर कहने लगी, तुम मेरे पीछे क्यों आ रहे हो? मुझे अकेले आने जाने की आदत है। तभी वो सर्द लहजे में कहने लगा, लेकिन मैं तुम्हें अकेला जाता हुआ नहीं देख सकता, इसीलिए तुम्हारी हिफाजत के ख्याल से तुम्हारे साथ आता हूँ। मैं झुल्ला कर कहने लगी, लेकिन तुम कैसे इंसान हो? तुम्हारी मौजूदगी की हवेली में किसी को भी खबर नहीं है। मैं तुम्हारे बारे में जिससे भी बात करती हूँ वो मुझे खामोश रहने का कहता है। क्या तुम मालकन के बेटे नहीं? क्योंकि आज मैंने तुम्हारी तस्वीरें देखी थी। वो चंद लम्हे मुझे देखता रहा, फिर कहने लगा, नहीं, मैं उसका बेटा नहीं बल्कि उसका हमशक्ल हूँ। सिवाय उस ज़मींदारनी के कोई नहीं जानता कि मैं उस हवेली में रहता हूँ। अजीब पहेली नुमा कहानी थी जो सुलझने में ही नहीं आ रही थी। कभी मासी फ़ेरोज़ा की बातें सुनकर मुझे हैरत होती तो कभी मालकन की। ऊपर से ये अजीबो गरीब लड़का जो हर वक्त मेरे पीछे आता रहता था। पहले पहले तो मैं भी उससे मुतासिर हो गई थी और ऐसे लगता अभी भी कहीं ना कहीं मैं दिल ही दिल में उसे पसंद करती हूँ। लेकिन आखिर तुम इस हवेली में किस रिश्ते से रह रहे हो? तुम कौन हो? मैं उसकी आंखों में आंखें डाले सवाल कर रही थी। वो कहने लगा, मैंने कभी किसी लड़की को पसंद नहीं किया। तुम्हें देखा तो तुम्हारी खूबसूरत आंखों में खोकर अपना दिल दे बैठा, जब भी तो हर रोज़ तुम्हारे पीछे आता हूँ। उसकी बात ने मुझे परेशान कर दिया था। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि जिस तरह मैं उसके बारे में सोचती हूँ, इसी तरह वो भी मेरे पीछे इसी वजह से आता है। वो हमेशा की तरह मुझे घर तक छोड़कर चला गया था। आज मैं खुशी खुशी घर आई थी। फिर अम्मा को कहने लगी, ज़मींदारनी मुझसे बहुत खुश है। उसने कहा है कि अब हवेली का जितना भी खाना बचा करेगा मुझे दे दिया करेगी। अम्मा ने भी इस बात पर खुशी का इजहार किया। कहने लगी, हमारे हालात तो पहले भी अच्छे नहीं, अच्छा है ज़मींदारनी मेहरबान हो गई तो हो सकता है कि हमारे दिन रात बदल जाएं। अब तो जब भी मैं हवेली में जाती, ज़मींदारनी बैठकर मुझसे पूछती कि तुम्हें ये मेरा बेटा कहाँ नज़र आता है। मैं जानती हूँ कि उसका एक हमशक्ल किसी हवेली में रहता है, लेकिन हमने उसे सबसे अलग कर रखा है। तुम ये राज की बात किसी को ना बताना। मैं भी उसकी हाँ में हाँ मिला देती और कहती कि जिस दिन पहली दफ़ा आपने मुझे स्टोर रूम में भेजा था, उसी दिन वो मुझे नज़र आया था। अब उनकी आंखें अजीब सी हो गईं। न जाने मुझे क्यों वो बड़ी नफ्सियाती और जहनी मरीज़ औरत लग रही थी। शायद जवान औलाद को खो देने का सदमा ऐसा ही होता है।
फिर उसने मुझसे वादा लिया कि तुम ये राज किसी को नहीं बताओगी कि तुम्हें मेरे बेटे का हमशक्ल इस हवेली में दिखाई देता है। अब मैं थोड़ी परेशान हो गई क्योंकि मासी फ़ेरोज़ा को तो मैं ये बात बता चुकी थी। फिर भी मैंने ज़मींदारनी से वादा कर लिया कि मैं किसी के सामने भी ये राज ज़ाहिर नहीं करूँगी। तभी उसने मेरा हाथ थामा और खिड़की के बाहर की तरफ इशारा किया। खिड़की से सामने का मंजर साफ नजर आता था। वहीं पर तो वो खाली कमरा था जहां पर किसी को आने जाने की इजाज़त नहीं थी। कमरे की दहलीज पर वही सफ़ेद लिबास वाला खूबसूरत नौजवान खड़ा था। तो क्या ज़मींदारनी को भी ये हर जगह नज़र आता है? तो मासी फ़ेरोज़ा ने मुझे खामोश रहने का क्यों कहा था? आखिर ऐसी क्या बात है जो सबको मालूम है लेकिन मुझे नहीं? अब तो ज़मींदारनी मुझ पर ख़ास मेहरबान हो चुकी थी। उसने न सिर्फ मेरी तनख्वाह में इजाफा कर दिया बल्कि हर वक्त वो मुझे अपने कमरे में बुलाकर अपने बेटे की बातें करती रहती थी। मैं जैसे उनके लिए बहुत ख़ास हो गई। अब दूसरी मुलाजिम औरतें कहने लगी, ये सबीना तो दूसरी मेहरबानों बन गई। लगता है इसका अंजाम भी वही होगा जिस तरह मेहरबानों को इस हवेली से ज़मींदार ने निकाला था। अब ये कहानी मेरी समझ से बाहर थी। उस दिन मासी फ़ेरोज़ा से मैं कहने लगी, मेहरबानो कौन थी और ज़मींदार ने उसे क्यों निकाला था? उसने अपना सर पीट लिया और कहने लगी, जब भी तुझे कहती थी कि खामोश रहा कर, ज़्यादा ज़मींदारनी के आसपास घूमने की ज़रूरत नहीं। ये बहुत चालाक और मक्कार औरत है। तुम नहीं जानती कि इसने हवेली में अपने बेटे की मौत के बाद क्या किया है। मैंने मासी के सामने हाथ जोड़ दिए और कहने लगी, खुदा के लिए मासी, मेरे सामने पहेलियाँ ना बुझवाओ। मुझे साफ साफ बात नहीं बताओगी तो मैं भला कैसे ये जानूंगी कि आखिर ऐसी कौन सी बात है जो हवेली के सारे पुराने मुलाजिम जानते हैं लेकिन मैं नहीं। उसने कानों को हाथ लगाया और कहने लगी, ये कहानी मैं तुझे नहीं बल्कि वो ज़मींदारनी खुद तुझे सुना देगी। मैं जानती हूँ कि जिस तरह मेहरबानों को वो अपने दिल की हर बात बताया करती थी, इसी तरह तुम्हें भी जल्द सब पता चल जाएगा। अब मैं उस दिन का इंतज़ार करने लगी। आज फिर ज़मींदारनी मेरे सामने बैठी अपने माजी की बातें कर रही थी। तभी मैं हिचकिचाते हुए उन्हें कहने लगी, मालकन, मेहरबानो कौन थी? अक्सर मैंने मुलाजमाओं के मुंह से उस लड़की का नाम सुना है। वो परेशानी से मुझे देखते हुए कहने लगी, क्या तुम भी मेहरबानों की तरह मुझे छोड़कर चली जाओगी? क्योंकि सब लोग कहते हैं कि मैं एक जहनी मरीज नफ्सियाती औरत हूँ। मुझे सबके अंदर अपना बेटा दिखाई देता है, वो बेटा जो मुझसे जुदा हो गया। मैंने देखा उनकी आंखों में आंसू थे। फिर मैं बड़े प्यार से कहने लगी, मालकन, मुझे आप अपनी सहेली समझकर सारी बात बता दें जो आपके दिल में है। उसने अपनी आंखों से आंसू साफ किए, फिर कहने लगी, मैं बहुत दूर एक गांव से ब्याह कर इस हवेली में आई थी। मेरे बाप के पास दौलत जायदाद की कोई कमी नहीं थी। फिर देखते देखते खुदा ने मुझे 2 प्यारे से बच्चों से नवाज दिया। मेरा सबसे बड़ा बेटा आज़र और छोटी बेटी नाइला। दोनों को ही बड़े लाड प्यार से जवान किया था। बेटी की शादी कर दी लेकिन बेटा पढ़ने के लिए दूसरे मुल्क भेज दिया। जैसे ही तालीम मुकम्मल करके आया तो उसका इरादा था कि अपने गांव में बाप के साथ मिलकर ज़मीनों की देखभाल करेगा, लेकिन खुदा को कुछ और ही मंजूर हुआ। जब रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो गया, यूं खून ज़्यादा बह जाने की वजह से उसकी मौके पर ही मौत हो गई। लेकिन हम दोनों मियाँ बीवी के लिए जवान औलाद का सदमा बहुत बड़ा था। मैं तो जैसे पागल होने को थी। चौधरी साहब ने तो जैसे खुद को संभाल लिया था, लेकिन मैं अपने आप को कैसे संभाल पाती। हर वक्त मेरी नज़रें अपने बेटे को तलाश करती रहती थी। फिर कुछ अजीब सा होने लगा जब मुझे अपने बेटे का अक्स हर जगह दिखाई देता। मैं अक्सर रातों को उसे अपने बिस्तर पर बैठा हुआ महसूस करती, तो कभी वो मुझे हवेली के बागीचे में खड़ा हुआ दिखाई देता। सब कहने लगे कि मैं पागल हो गई हूँ। बेटे की मौत के सदमे ने मुझे होशो हवास से बेगाना कर दिया है, लेकिन मैं हरगिज़ पागल ना हुई थी। कोई था जो मुझे अपने बेटे के अक्स में नज़र आ रहा था। फिर एक दिन मैं चौधरी साहब से कहने लगी, मुझे मेरे बेटे आज़र का हमशक्ल हर जगह दिखाई देता है। मेरा बेटा वापस आ गया है। उसे मेरी जहनी हालत पर शक हुआ था। फिर शहर से बड़ा डॉक्टर आया मेरा चेकअप करने के लिए। मेरा दिमाग बिल्कुल ठीक था। बेटे का सदमा अपनी जगह, लेकिन मुझे अपने बेटे का हर जगह दिखाई देना ऐसे ही नहीं था। अब मैं खुश रहने लगी थी। अक्सर बागीचे में बैठी रहती। पूरी पूरी रात गुजर जाती। मैं सामने खड़े अपने बेटे के अक्स से बातें करती रहती थी। न जाने वो कौन था जिसने मेरे बेटे का गम मिटाने में मेरी मदद की थी।
اب ملازمین بھی حیران تھے۔ اکثر عورتیں مجھے پاگل کہتی تھی، لیکن میں پاگل نہیں تھی۔ مجھے نظر آنے والا میرے بیٹے کا ہم شکل میرا درد بھلانے آیا تھا۔ پھر حالات جب زیادہ ہی ہاتھ سے نکل گئے تو میرے شوہر نے ایک مولوی کو بلایا۔ مولوی نے اس پوری حویلی پر دم کیا، پھر کہنے لگا، یہ ایک نیک جنزاد ہے جو آپ کے بیٹے کی شکل میں آپ کی بیوی کو دکھائی دیتا ہے۔ نہ جانے وہ کیوں ایسا کر رہا ہے، لیکن یہ سب کچھ بڑا عجیب ہے کہ وہ آپ کے بیٹے کی موت کے بعد سے اس حویلی میں موجود ہے۔ وہ صرف آپ کی بیوی کو ہی دکھائی دیتا ہے۔ لیکن چودھری صاحب، جو ہو رہا ہے بہت اچھا ہے، اسے کبھی کسی کے سامنے ظاہر نہ کیجیے۔ اگر آپ کی بیوی کو اس صدمے سے نکلنے میں مدد مل رہی ہے تو یہ بہت اچھا ہے۔ وہ ہر وقت اپنے بیٹے کے بارے میں سوچتی رہتی تھی۔ شاید اس پر اسی نیک جنزاد کو ترس آ گیا، تبھی تو ایک ماں کا دکھ سمجھنے کے لیے اس نے خود کو آپ کے بیٹے کی شکل میں اس کے سامنے ظاہر کیا ہے۔ سب حیرت سے ششدر رہ گئے تھے، لیکن یہ بات چودھری صاحب اور صرف مجھے ہی معلوم تھی۔ یوں ہم دونوں نے وہاں پر کسی کا بھی آنا جانا منع کر دیا تھا۔ اس باغیچے میں ہی وہ نیک جنزاد موجود رہتا تھا۔ بظاہر وہ کسی دوسری شخصیت کا حامل تھا۔ اس کی شکل مختلف ہوگی، لیکن انسانی روپ لیے وہ میرے بیٹے کی طرح اکثر مجھے دکھائی دیتا۔ میں اسے دیکھ کر خوشی محسوس کرتی ہوں۔ میں جانتی ہوں آج بھی وہ اسی حویلی میں موجود ہے، لیکن وہ تمہیں بھی دکھائی دیتا ہے۔ یہ بات سن کر مجھے بہت حیرانی ہوئی۔ شاید وہ تمہارا عاشق ہو گیا ہے، کیونکہ تم ایک جوان اور خوبصورت لڑکی ہو۔ اس لیے میں تمہارے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہتی ہوں کہ یہ راز کسی کو نہ بتانا، جو کئی سالوں سے بات چھپ رہی ہے۔ اگر وہ کسی کے سامنے آ گئی تو سب میرا مذاق اڑائیں گے۔ ایسا نہ ہو کہ میرے بیٹے کا ہم شکل وہ جنزاد اس حویلی سے چلا جائے۔ وہ میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر رو رہی تھی، جبکہ میں ان کی اس عجیب و غریب کہانی پر حیران تھی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ ہر وقت مجھے دکھائی دینے والا وہ نوجوان ایک جنزاد ہوگا۔ اب مجھے زمیندارنی سے بھی عجیب سا خوف محسوس ہوا۔ یہ عورت اس قدر ذہنی پریشانی اور نفسیاتی مسائل کا شکار ہوگی، یہ میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ لیکن اس کے بیٹے کا ہم شکل وہ جنزاد آخر میرے سامنے کیوں آیا تھا، یہ جان کر میرے پورے وجود میں سنسنی دوڑ گئی تھی۔ اس کے پیچھے اس قدر خوفناک کہانی ہوگی، یہ تو میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ لیکن میں نے زمیندارنی سے وعدہ کیا کہ میں اس جنزاد کا سچ کسی کے سامنے ظاہر نہیں کروں گی۔ اب بھی پہلے کی طرح وہ مجھے ہر جگہ دکھائی دیتا تھا، لیکن اب میں اسے دیکھنا نہیں چاہتی تھی۔ جب بھی کبھی زمیندارنی کے کمرے کی صفائی کرتی، دور کھڑا کھڑکی کے اس پار وہ میری طرف دیکھتا ہوا مسکراتا رہتا۔ لیکن میں یہ جان کر خوفزدہ تھی کہ ایک جنزاد مجھ پر عاشق ہو گیا ہے، کیونکہ میں نے سنا تھا کہ جنزاد کسی لڑکی پر عاشق ہو جائے تو ساری زندگی اس کا پیچھا نہیں چھوڑتے۔ نہیں، میں اپنی زندگی ایک جنزاد کے پیچھے خراب نہیں کروں گی۔ اب اگر وہ میرے پیچھے آیا تو میں کسی مولوی کی مدد لوں گی تاکہ میرا اس سے پیچھا چھوٹ جائے۔ میں فیصلہ کر چکی تھی۔ پھر اس دن شام کے وقت مغرب کا اندھیرا پھیلنے کو تھا۔ میں اکیلی ہی جلدی گھر کی طرف جا رہی تھی جب مجھے اپنے پیچھے بھاری قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ میں خوف کا شکار ہو گئی۔ وہ جنزاد بالآخر مجھے اکیلا پا کر میرے پیچھے آ گیا تھا۔ میں ایک دم ہی پلٹی تھی۔ سفید لباس والا وہ خوبصورت نوجوان صرف ایک انسانی روپ لیے ہوئے تھا۔ حقیقت میں اس کا وجود کس قدر خوفناک ہوگا، یہ سوچ کر میں دہل گئی تھی۔ پھر وہ مجھے دیکھتا ہوا کہنے لگا، اب پہلی کی طرح تم مجھ سے بات نہیں کرتی، مسکرا کر نہیں دیکھتی۔ جانتی ہو، جب میری پہلی نظر تم پر پڑی تھی تب سے ہی میں تم پر عاشق ہو گیا تھا۔ میں خوف زدہ سے لہجے میں کہنے لگی، تم جاؤ یہاں سے، میں تمہاری حقیقت جان گئی ہوں۔ تم انسان نہیں بلکہ ایک جنزاد ہو۔ تم کیوں میرے پیچھے پڑے ہو؟ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ وہ اداسی سے کہنے لگا، میں تو صرف ایک ماں کا دکھ درد بانٹنے اس حویلی میں آیا تھا، لیکن تب مجھے کسی لڑکی سے عشق ہو جائے گا یہ میں نے نہیں سوچا تھا۔ تم بھی تو مجھے پسند کرتی ہو۔ وہ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہنے لگا۔ میں تیز لہجے میں کہنے لگی، میں تمہیں پسند نہیں کرتی، بلکہ میں تم سے پیچھا چھڑانا چاہتی ہوں۔ کب تمہاری وجہ سے میں خوف سے مر ہی جاؤں مجھے نہیں معلوم، اس لیے میرا پیچھا چھوڑ دو، ورنہ میں گاؤں کے مولوی سے کہہ کر تمہیں ایک درخت میں قید کروا دوں گی۔ میری بات سن کر وہ زور زور سے ہنسا تھا، پھر کہنے لگا، یہ کوشش تو چودھری نے بھی بہت کی ہے۔ وہ مجھے حویلی سے نکالنا چاہتا ہے کیونکہ میں اس کی بیوی کی آنکھوں کے سامنے ہر وقت موجود رہتا ہوں،
लेकिन वो अपनी कोशिश में कभी कामयाब नहीं हो सका। मेरी ताकतें बहुत ज़्यादा हैं। अब हवेली का वो हिस्सा मेरा है, इसीलिए मैं खुशी से अपनी ज़िंदगी वहाँ गुजारता हूँ। गांव का कोई मौलवी क्या, कोई बहुत बड़ा आमिल भी मुझे वहाँ से नहीं निकाल सकता। उसका लहजा खौफनाक था। फिर मेरी आंखों में खौफ देखकर वो कहने लगा, अभी तो मैं जा रहा हूँ, लेकिन इतनी जल्दी तुम्हारी ज़िंदगी से नहीं जाऊँगा, क्योंकि मुझे तुमसे इश्क हो गया है। ये कहकर वो मेरे सामने से गायब हो गया। मैं कांपते वजूद के साथ घर आई थी। घर आते ही मुझे तेज़ बुखार हो गया। अम्मा परेशान थी कि न जाने मेरी बेटी को क्या हुआ है। फिर दूसरे दिन मासी फ़ेरोज़ा आई। मैं हवेली नहीं जा सकी थी क्योंकि बुखार से तड़प रही थी। वो अम्मा से कहने लगी, अरे तेरी बेटी है ही इतनी खूबसूरत, जिसे देखो उसकी नज़र ठहर जाती है। मैं तो पहले ही इसकी हवेली जाने के खिलाफ थी। तुम तो जानती हो उस जिनजात का किस्सा जो कभी ज़मींदार के बेटे के मरने के बाद हुआ था। तब से ही नौजवान लड़कियों का हवेली में आना जाना मना कर दिया गया। मेहरबानों को ही देख लो, बेचारी नौजवान लड़की कमाने के लिए हवेली आई थी, लेकिन कैसे बीमार होकर वापस गई। मेरे जहन में झमाका हुआ था। मैं ज़मींदारनी से मेहरबानों के बारे में कुछ पूछ ही नहीं सकी थी। हाँ, मुझे ये किस्सा भी जानना है। एकदम ही चादर उतारकर मैं उठ खड़ी हुई। अम्मा कहने लगी, लड़की बावली हो गई है क्या? तेरी तबीयत ठीक नहीं और तू हवेली जा रही है। मैंने कहा, अम्मा मेरा जाना ज़रूरी है, मैं आज ही हवेली जाऊंगी। हवेली में आई तो मालकन थी ही नहीं। वो अपना चेकअप करवाने शहर के बड़े अस्पताल गई हुई थी। मैं मायूस सी हो गई, उदासी से सारे घर का कामकाज करती फिर रही थी, जब अचानक ही एक कमरे का दरवाज़ा खुद ब खुद बंद हुआ था। मैं उछल कर खड़ी हो गई। फटी फटी आंखों से दरवाजे को देखा, जिसका लॉक खुद ब खुद लग गया था। धीरे धीरे दरवाज़ा बजाने की कोशिश की, लेकिन शायद बाहर कोई भी मौजूद नहीं था। मुझे रोना आया और मैं समझ गई कि ये सब उसी जिनजात ने किया है। अब दरवाज़ा कोई भी नहीं खोलेगा। अचानक ही उसकी भारी आवाज़ सुनाई दी थी। मैं पलटी, मेरी आंखों में खौफ के साए लहराए थे। फिर वो कहने लगा, घबराओ मत, मैं तुम्हें कोई नुकसान पहुंचाने नहीं आया, बस तुमसे इश्क हो गया है, जभी तो बार बार तुम्हारे सामने आने पर मजबूर होता हूँ। बस एक बार कह दो कि तुम भी मुझसे मोहब्बत करती हो। मैं यही तो मरकर भी नहीं कह सकती थी। जानती थी कि जिनजात ज़िंदगी भर मेरा पीछा नहीं छोड़ेगा। मैं रोते हुए उसे कहने लगी, मुझे घर जाना है, ये दरवाज़ा खोलो। वो कहने लगा, अच्छा ठीक है, ये दरवाज़ा भी खुल जाएगा, लेकिन मेहरबानों की कहानी तो सुनती जाओ, जिसे जानने के लिए आज बुखार की हालत में भी तुम इस हवेली में आई हो। मैं बुरी तरह चौंक गई। वो उदासी से कहने लगा, मेहरबानों भी इस हवेली की नौजवान मुलाजमा थी। वो एक दूसरे गांव से हवेली में कामकाज करने आई थी। मैं उसे पहली नज़र में ही देखकर चौंक गया था। ऐसे लगता था जैसे वो किसी की तलाश में यहाँ पर आई है। जिस तरह तुम पहले दिन से ही मुझे देख रही थी, उसी तरह उसने भी मुझे देख लिया था। उसे मेरी मौजूदगी का एहसास पहले दिन से ही हो गया था। उसकी आंखों में किसी चीज़ की तलाश थी। कोई भी नहीं जानता था कि वो यहाँ किसके पीछे आई है, लेकिन मैंने पहले दिन ही उसे देख लिया, जब वो इस हवेली के इस नौजवान लड़के की तस्वीर को सीने से लगाए हुए थी। उसे देखकर आंसू बहाती मैं वो बातें भी जानने लगा था जो कोई भी देख नहीं पाता था। एक दिन वो मालकन के कमरे में बैठी उस लड़के की तस्वीर को देख रही थी, तो मैं उसके पास जा पहुंचा। वो मुझे देखकर बुरी तरह डर गई थी। हैरत से कहने लगी, तुम यहाँ कैसे? मैं उसकी आंखों में देखता हुआ कहने लगा, मैं तुम्हें पहले दिन ही पहचान गया था। तुम यहाँ क्यों आई हो? वो इधर उधर देखते हुए घबरा गई। फिर मेरे सामने हाथ जोड़ दिए, कहने लगी, खुदा के लिए मेरी असलियत किसी के सामने जाहिर ना करना। मैं इस लड़के से मोहब्बत करती थी जो आज इस दुनिया में नहीं। उसी की तलाश में मैं यहाँ पर आई थी, लेकिन पता चला कि वो इस दुनिया से जा चुका है। वो रोते हुए कह रही थी, मुझे उसकी मोहब्बत पर तरस आया। उसकी मोहब्बत हमेशा के लिए उससे जुदा हो गई थी, लेकिन अगर वो जिंदा भी रहता तब भी शायद उसे वो ना मिल पाता। तुम जानती भी हो कि मेहरबानो नाम की वो लड़की कौन थी? वो मेरी ही तरह एक जिनजादी थी। वो हरगिज़ इंसान नहीं थी। जिनजात की ये बात सुनकर मेरे होश उड़ गए थे। मैं बुरी तरह घबरा कर उसे देख रही थी। वो कहने लगा, हाँ ये हकीकत है, मेहरबानो नाम की इस लड़की को इस हवेली के सारे ही लोग जानते हैं, लेकिन मेरे अलावा कोई ये नहीं जानता था कि वो हरगिज़ कोई लड़की नहीं थी, वो सिर्फ एक जिनजादी थी।
وہ اس لڑکے سے محبت کرتی تھی جو نوجوانی میں ہی مر گیا تھا۔ اسی کی تلاش میں اس حویلی میں آئی، لیکن پھر آنسو بہاتے ہوئے ایک دن خود بخود یہاں سے چلی گئی۔ وہ اس کے صدمے کی وجہ سے بھی بیمار ہو گئی تھی۔ اس قدر خوبصورت جن زادی کا اچانک یوں بیمار ہو جانا، سارے حویلی والے پریشان ہو گئے تھے۔ سب کا کہنا تھا کہ اسے میں نے بیمار کیا ہے، کیونکہ صرف میں ہی یہاں پر وہ مخلوق ہوں جو سب کی نظروں سے پوشیدہ ہوں۔ لیکن کوئی بھی یہ نہیں جانتا تھا کہ وہ لڑکی در حقیقت کوئی انسان نہیں بلکہ ایک جن زادی تھی۔ میں نے اس کا پردہ رکھا، کسی کے سامنے یہ ظاہر نہ ہونے دیا کہ وہ جن زادی کس مقصد سے یہاں آئی تھی۔ میں بھی تو ایک ماں کی تکلیف سمجھ کر یہاں آیا تھا۔ میں وہ دن کیسے بھول سکتا ہوں جب میں ایک درخت پر رہتا تھا۔ شروع سے ہی مجھے وہاں رہنے کی عادت تھی۔ اس دن میرے سامنے ہی وہ کار ایکسیڈنٹ ہوا تھا جس میں وہ نوجوان مر گیا، لیکن اس ماں کی تکلیف میں کیسے بھول سکتا تھا۔ وہ بھاگم بھاگ اپنے بیٹے کے پاس آئی تھی، اسے دیکھ کر پاگل ہو گئی۔ مجھے اس ماں پر بہت ترس آیا۔ دھیرے دھیرے وہ دیوانگی کی حدوں کو چھونے لگی۔ اپنے بیٹے کو یاد کر کے عنقریب وہ ذہنی اذیت سے اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھتی۔ تبھی میں اس کی مشکل دور کرنے اس کی زندگی میں آیا۔ اس سے مسکرا کر اس کے بیٹے کی طرح باتیں کرتا، اسی کے کپڑے پہنتا، وہ نہایت خوشی محسوس کرتی تھی۔ دھیرے دھیرے لوگ اسے پاگل کہنے لگے تھے، لیکن کوئی نہیں جانتا تھا کہ اس کے بیٹے کے روپ میں اس کی مدد کرنا چاہتا ہوں، اس کا غم بانٹنے آیا ہوں۔ وہ ہر وقت مجھے دیکھ کر خوش ہوتی تھی اور میں اس کی خوشی میں خوش۔ لیکن جب وہ بالکل ٹھیک ہو گئی، تب سے اس نے مجھے مجبور کیا کہ میں یہاں پر ہی رہوں۔ یوں اس حویلی میں رہنے کی مجھے عادت ہو گئی، لیکن جب میری نظر تم پر پڑی تو میں تم پر عاشق ہو گیا، تمہارے پیچھے پیچھے آنے لگا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ کوئی لڑکی اتنی بھی خوبصورت ہو سکتی ہے۔ اب تم میری محبت ٹھکرا کر مجھے رسوا نہ کرو، اس جن زادے کو اس کی محبت واپس لوٹا دو۔ وہ میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑا تھا۔ میں گھبرا کر اسے کہنے لگی، لیکن وہ جن زادی مہربانو، وہ کس حال میں ہے؟ تو وہ اداسی سے کہنے لگا، آج بھی وہ اس کے عشق میں گرفتار ہے، کیونکہ اگر ہم جنزاد کسی انسان سے عشق کر لیں تو اس کے لیے خود کو مٹا بھی دیتے ہیں اور یا تو اس کو برباد کر دیتے ہیں۔ شاید عشق نام ہی اسی چیز کا ہے۔ میں بری طرح گھبرا گئی تھی۔ گھر آتے ہی بستر سے لگ گئی۔ پہلے ہی بخار نے میرے وجود کو جکڑا ہوا تھا۔ جب سے یہ حقیقت میرے سامنے آئی تھی، اس کے بعد تو ایسے لگتا کہ میں زیادہ دن نہیں جی پاؤں گی۔ پھر اس دن زمیندارنی میرے پاس آئی اور کہنے لگی، میں تمہارا حویلی میں انتظار کر رہی تھی، میں نہیں جانتی تھی کہ تم اس قدر بیمار پڑی ہو۔ میں اماں سے کہنے لگی، آپ اسے کہہ دیں کہ میں اب حویلی میں کام نہیں کر سکوں گی، کیونکہ میرا وجود اب مزید کوئی تکلیف برداشت نہیں کر سکتا۔ میں بالکل نڈھال ہو چکی تھی۔ کہاں گھر کے حالات بدلنے کی خواہش لے کر حویلی گئی تھی، لیکن الٹا خود ہی بیمار ہو کر واپس لوٹی۔ اب میں گھر ہی رہنے لگی۔ اماں بہت پریشان تھی۔ پھر ایک رات میں اکیلی کمرے میں سوئی پڑی تھی جب کوئی میرے سامنے آیا تھا۔ میں اسے دیکھ کر چیخیں مارنے کو تھی، تب اس نے منہ پر ہاتھ رکھ کر مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور کہنے لگا، گھبراؤ مت، میں تمہیں ڈرانے نہیں بلکہ تمہاری مدد کرنے آیا ہوں۔ کوئی ہے جو تمہاری مدد کرنا چاہتا ہے۔ تبھی میرے سامنے کوئی آیا تھا۔ وہ ایک خوبصورت جنزادی تھی۔ میں اسے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ پھر وہ جنزاد کہنے لگا، یہی مہربانو جنزادی ہے جو تم سے ملنا چاہتی تھی۔ وہ مسکراتے ہوئے مجھے دیکھ کر کہنے لگی، گھبراؤ مت، یہ جنزاد بہت نیک ہے، اس نے میری بھی بہت مدد کی ہے اور اب میں تمہاری مدد کرنے آئی ہوں، کیونکہ تم ایک بہت اچھی لڑکی ہو۔ میں نے اس جنزاد سے وعدہ لیا ہے کہ اب یہ دوبارہ تمہیں تکلیف نہیں پہنچائے گا۔ تم اپنی زندگی میں اس کے آنے سے بہت پریشان ہو، بہت مایوسی کا شکار، لیکن اب میں اسے واپس اپنے قبیلے میں لے کر جا رہی ہوں، کیونکہ ایسا کرنے کے لیے مجھے اس زمیندارنی نے کہا ہے۔ تبھی مہربانوں نے میرے ہاتھ میں خوبصورت زیورات کی تھیلی رکھی، پھر کہنے لگی، یہ میرے خاص زیورات ہیں، اسے میں تمہیں دینا چاہتی ہوں، کیونکہ تم وہ لڑکی ہو جو میرے بعد زمیندارنی کا خیال رکھتی تھی۔ تمہارا دل بہت نرم اور مہربان ہے، ہمیشہ ہی اپنے دل کو اتنا ہی پاکیزہ رکھنا۔ میں اس کے دیے ہوئے زیورات لینا نہیں چاہتی تھی، لیکن پھر وہ کہنے لگی، کسی کی محبت کا پاس رکھتے ہیں، اس لیے تمہیں میرا دیا ہوا یہ تحفہ لینا ہی پڑے گا۔ وہ جنزادی تو میری سوچ سے بھی زیادہ خوبصورت تھی۔ پھر وہ اس جنزادے کو لے کر ہمیشہ کے لیے میری زندگی سے چلی گئی۔
میں حیران تھی کہ اس قدر عجیب و غریب کہانی میرے ساتھ پیش آئی تھی۔ اب میں کبھی بھی حویلی نہیں جاتی، لیکن کبھی کبھار ماسی فیروزہ مجھے کہتی ہے کہ زمیندارنی تمہیں یاد کر رہی ہے، جاؤ اس سے مل کر آ جاؤ۔ تو میں اس کے سامنے بیٹھتی ہوں تو وہ جی بھر کر اپنے بیٹے کی باتیں مجھ سے کرتی ہے، اپنے دکھ درد بانٹتی ہے۔ پھر ایک دن اس نے انکشاف کیا کہ وہ مہربانوں کی سچائی کے بارے میں بھی جانتی تھی، سوائے اس کے یہاں کوئی بھی نہیں جانتا کہ مہربانوں ایک جن زادی ہے۔ جب مجھے معلوم ہوا کہ تم اس جن ذات کے خوف کی وجہ سے یہاں سے کام چھوڑ چکی ہو، تب سے ہی میں نے اسے کہا کہ وہ دونوں یہاں سے چلے جائیں ہمیشہ کے لیے، کیونکہ اب میں اپنے بیٹے کی یادوں کے ساتھ جینا سیکھ چکی ہوں۔ میں نے ان کا شکریہ ادا کیا اور مسکراتے ہوئے واپس گھر لوٹ آئی۔ اب پہلے سے زیادہ حالات اچھے ہو چکے تھے۔ اماں میرے لیے رشتہ تلاش کر رہی تھی، لیکن میں پہلے اس گھر کے لیے کچھ کرنا چاہتی تھی۔ پھر میں نے اماں کے ساتھ مل کر گھر میں ہی کپڑوں کا کاروبار شروع کر دیا، کیونکہ اس مہربان جن زادی کے دیے ہوئے پیسوں سے میں نے سارا کپڑا خریدا تھا، وہ بھی شہر سے بہت اچھی کوالٹی کا۔ یوں اماں اب گاؤں میں ہی وہ کپڑا لوگوں کو بیچ دیتی، جس سے اچھا خاصا منافع مل جاتا تھا۔ اب میں نے حویلی میں آنا جانا چھوڑ دیا تھا، کیونکہ مجھے ایسے ایسے انکشافات سننے کو ملے تھے جس نے مجھے کئی دن کئی سالوں تک حیران پریشان رکھا تھا۔ پھر ایک دن زمیندار کے دوست کی بیوی حویلی آئی تھی۔ اس دن میں بھی اتفاق سے حویلی میں گئی۔ تب اس نے مجھے اپنے بیٹے کے لیے پسند کر لیا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اتنے اونچے گھرانے سے میرا رشتہ آئے گا۔ یوں اس نے اماں سے میرا رشتہ مانگ لیا اور میں شادی ہو کر شہر آ گئی۔ میرا شوہر ایک پڑھا لکھا اور خوبصورت نوجوان تھا۔ میری سوچ سے بھی زیادہ اچھا اور سمجھدار شوہر مجھے ملا تو میری زندگی بھی بدل گئی۔ آج بھی میں اپنی گزری زندگی کے بارے میں سوچتی ہوں تو بہت حیرت ہوتی ہے۔ پے در پے انوکھے واقعات نے میری زندگی کو عجیب طریقے سے متاثر کیا تھا، لیکن پھر سب کچھ ٹھیک ہو گیا۔ آہستہ آہستہ دل کے زخم بھی بھر ہی جاتے ہیں۔ میں اپنے دل کی بات کیسے بتاتی کہ میں بھی جن زادے کو اپنا دل دے بیٹھی تھی۔ اس سے پیچھا چھڑوانا اتنا آسان تو نہیں تھا، لیکن دل پر پتھر اس کی حقیقت جاننے کے بعد میں نے ہمیشہ کے لیے اس سے پیچھا چھڑا لیا تھا، کیونکہ کہتے ہیں کہ اگر یہ چیز ایک بار پیچھے آ جائے تو زندگی بھر ساتھ نہیں چھوڑتی۔ لیکن مجھے یہ سب سہنا آسان نہیں لگتا تھا، اسی لیے تو میں نے اپنے دل کی یہ بات کسی کو نہیں بتائی تھی۔ آج بھی گاؤں آتے جاتے میری نظر حویلی پر پڑتی ہے، جہاں کی پراسراریت اسی طرح قائم ہے جو کبھی میں یہاں کام کرتے ہوئے محسوس کرتی تھی۔ کبھی کبھار دل چاہتا ہے کہ واپس حویلی کے اندر جا کر 2 گھڑی زمیندارنی کے پاس بیٹھوں، اس کے دکھ درد سنوں۔ آج بھی وہ اپنے بیٹے کی باتیں مجھ سے کر کے خوشی محسوس کرتی ہیں۔ اس کا کہنا ہے کہ وہ مجھے بالکل اپنی بیٹی کی طرح محسوس کرتی ہے۔ اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔